बेबी लर्निंग चैनल के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो इन्हें लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कसम और इसके कुफ़ारे का बयान। कसम खाना जायज़ है मगर जहाँ तक हो कमी बेहतर है और बात बात पर कसम खाना ना चाहिए। बाज़ लोगों ने कसम को तकिया कलाम बना रखा है कि कसदन और बिला कसदन ज़ुबान पर जारी रहती है और इसका भी ख्याल नहीं रखते कि बात सच्ची है या झूठी। ये सख्त मायूब और बड़े ऐब की बात है और खुदा के सिवा किसी और की कसम खाना मकरूह और बुरी बात है और ये शरअन कसम भी नहीं, यानी इसके तोड़ने से कफ़ारा लाज़िम नहीं। ये अल्फाज कसम नहीं, अगरचा आदमी इनके बोलने से गुनाहगार होगा जबकि अपनी बात में झूठा हो। अगर ऐसा करूं तो मुझ पर खुदा का गज़ब हो, इसकी लानत हो, इसका अज़ाब हो, खुदा का कहर टूटे, मुझ पर आसमान फटे वगैरह। यूं ही रसूल अल्लाह की शफ़ाअत ना मिले, खुदा का दीदार मुझे नसीब ना हो, मरते वक्त कलमा नसीब ना हो। जो शख्स किसी चीज़ को अपने ऊपर हराम करे, मसलन कहें कि फ़लाँ चीज़ मुझ पर हराम है, तो इस कह देने से वो चीज़ हराम नहीं होगी कि अल्लाह ने जिस चीज़ को हलाल किया इसे कौन हराम कर सकेगा, मगर इसके बरतने से कुफारा लाजिम आएगा, यानी ये भी कसम है। तुझसे बात करना हराम है, ये कसम है, बात करेगा तो कुफारा लाजिम आएगा। खुदा और रसूल की कसम, ये काम ना करूँगा, ये कसम नहीं। दूसरे के कसम दिलाने से कसम नहीं होती। मसलन कहा तुम्हें खुदा की कसम ये काम कर दो, तो इसे कहने पर इस पर कसम ना हुई, यानी ना करने से कुफारा लाजिम नहीं। जानबूझकर झूठी कसम खाई जिसे गमूस कहते हैं तो ये सख्त गुनाह है। इस पर तौबा इस्तग़फ़ार फ़र्ज़ है मगर कुफारा लाजिम नहीं। और अगर अपने ख़याल में तो इसने अपनी कसम खाई थी मगर हकीकत में झूठी है, मसलन जानती थी या जानता था कि फ़लाँ शख्स नहीं आया और कसम खाई कि नहीं आया है और हकीकत में वो आ गया, तो ऐसी कसम को लफ़ू कहते हैं। इसमें कुफारा भी नहीं। और अगर आइंदा के लिए कसम खाई, इसको मुनकिदा कहते हैं। ऐसी कसम अगर तोड़ने की कुफारा देने पड़ेगा और बाज़ सूरतों में गुनाहगार भी होगी। कसम तोड़ने का कुफारा गुलाम आज़ाद करना या 10 मस्कीनों को खाना खिलाना या इनको कपड़े पहनाना है, यानी ये एतबार करना कि इन तीनों बातों में से जो चाहे करे और जो शख्स इन में से किसी बात पर कादिर ना हो तो पे दर पे 3 रोज़े रखे। औरत को इन रोज़ों के दरमियान हैज़ आ गया तो पहले के रोज़ा का एतबार ना होगा, यानी अब पाक होने के बाद लगातार 3 रोज़े रखेगी। कसम तोड़ने से पहले कुफारा नहीं, और अगर कर लिया तो अदा ना होगा, यानी अगर कुफारा देने के बाद कसम तोड़ी तो फिर कुफारा देगा। जो पहले दिया वो कुफारा नहीं, मगर फ़कीर के दिए हुए को वापस नहीं ले सकती। कुफारा इन्हीं मसाकीन को दे सकती है जिसको ज़कात दे सकते हैं, यानी अपने माँ बाप और वग़ैरह हमको जिनको ज़कात नहीं दे सकते, कफ़ारा भी नहीं दे सकते। यूँ ही कफ़ारा की कीमत मस्जिद में सिर्फ़ नहीं कर सकती, ना मुर्दे के कफ़न में लगा सकती है, यानी जहाँ जहाँ ज़कात नहीं खर्च हो सकती वहाँ कफ़ारा की कीमत भी नहीं दे सकते। कसम में एक कायदा ये याद रखना चाहिए, जिसका कसम में हर जगह लिहाज ज़रूरी है कि कसम के तमाम अल्फाज से 2 मायने लिए जाएंगे जिनमें अहले अर्फ़ इस्तेमाल करते हैं। मसलन किसी ने कसम खाई कि किसी मकान में नहीं जाऊंगी और मस्जिद या काबा मोज़मा में गई तो कसम नहीं टूटी, अगरचा ये भी मकान है। यूं ही लफ्ज़ों के बोल चाल में जो मायने हैं वो मुराद लिए जाएंगे। कसम खाने वाले की नीयत और कसदन का एतबार ना होगा, मगर कसम खाली के दरवाजे से बाहर नहीं जाऊंगी और दीवार को कूद कर या सीढ़ी लगाकर बाहर चली गई तो कसम नहीं टूटी, अगरचा इससे मुराद ये है कि घर से बाहर ना जाऊंगी।
قسم کھائی کہ فلاں کے گھر نہ جاؤں گی تو بس گھر میں وہ رہتا ہے، اس میں جانے سے قسم ٹوٹ گئی، اگرچہ وہ مکان ہو اس کا ہو یا نہ ہو، بلکہ کرایہ دے کر اس میں رہتا ہو۔ یوں ہی جو مکان اس کی ملک میں ہے، اگرچہ اس میں رہتا ہو، اس میں جانے سے بھی قسم ٹوٹ جائے گی۔ جو چیز ایسی ہو کہ چبا کر حلق سے اتاری جاتی ہے، اس کے حلق سے اتارنے کو کھانا کہتے ہیں، اگرچہ اس نے بغیر چبائے اتار لی تو پتلی چیز بہتی ہوئی کو حلق سے اتارنے کو پینا کہتے ہیں۔ مگر قسم میں یہاں بھی محاورات کا ضرور خیال کرنا ہوگا کہ کہاں کھانے کا لفظ بولتے ہیں اور کہاں پینے کا۔ مثلاً اردو میں دودھ پینے کو بھی دودھ کھانا کہتے ہیں، لہٰذا اگر قسم کھائی کہ دودھ نہیں کھاؤں گی تو پینے سے بھی قسم ٹوٹ جائے گی۔ اور اگر کوئی چیز ایسی کھائی جس میں دودھ ملا ہوا ہے مگر اس کا مزہ محسوس نہیں ہوتا، اس کے کھانے سے قسم نہیں ٹوٹی۔ چکھنے کے معنی ہے کسی چیز کو منہ میں رکھ کر اس کا مزہ معلوم کرنا، اور محاورہ میں اکثر مزہ دریافت کرنے کے لیے تھوڑا سا کھا لینے کو بھی چکھنا کہتے ہیں۔ اگر قرینہ سے یہ بات معلوم ہو کہ اس کلام میں چکھنے سے مراد تھوڑا سا کھا کر مزہ معلوم کرنا ہے، تو یہ مراد لیں کہ مثلاً کوئی شخص کچھ کھا پی رہا ہے، اس نے دوسروں کو بلایا، اس نے انکار کیا، اس نے کہا ذرا چکھ کر تو دیکھو کیسی ہے، تو یہاں چکھنے سے مراد تھوڑی کھا لینا ہے۔ اور اگر قرینہ نہ ہو تو مطلقاً مزہ معلوم کرنے کے لیے منہ میں رکھنا مراد ہوگا کہ اس معنی میں بھی یہ لفظ بولا جاتا ہے۔ قسم کھا لی کہ کھانا نہیں کھاؤں گی اور کوئی ایسی چیز کھائی جسے صرف کھانے میں نہیں کہتے، مثلاً دودھ پی لیا یا مٹھائی کھائی تو قسم نہیں ٹوٹی۔ کسی سے کلام نہ کرنے کی قسم کھائی تو غلط بھیجنے یا کسی کے ہاتھ کچھ کہلا بھیجنے، اشارہ کرنے سے قسم ٹوٹے گی۔ قسم کھائی کہ فلاں کا خط نہ پڑھوں گی اور خط کو دیکھا اور جو کچھ اس میں لکھا ہے اسے سمجھا تو قسم ٹوٹ گئی، کہ خط پڑھنے سے یہی مقصود ہوتا ہے، زبان سے پڑھنا نہیں، جیسا کہ یہاں کا مام محاورہ ہے۔ قسم کھائی کہ میں اس کے پاس نہیں بھٹکوں گی تو اس کا وہی حکم ہے جیسے یہ کہا کہ میں اس سے کلام نہ کروں گی۔ قسم کھائی کہ تیرے مکان کا کھانا پینا مجھ پر حرام ہے، یا کہا تیرے مٹکے کا پانی پینا حرام ہے، تو یہ قسم ہے۔ اگر اس کے گھر کا کھائے گی پیے گی یا دوسری صورت میں اس کے مٹکے کا پانی پیے گی تو قسم کا کفارہ دینا آئے گا۔ قسم کھائی کہ گوشت نہیں کھائے گی تو مچھلی کھانے سے قسم نہیں ٹوٹی۔ یوں ہی کلیجی، تلی، پھپھرا، دل، گردہ، اوجری، دمبا کی چکی کے کھانے سے بھی نہیں ٹوٹے گی، کہ ان چیزوں کو عرف میں گوشت نہیں کہتے، اور اگر کسی جگہ ان چیزوں کا بھی گوشت میں شمار ہو تو وہاں ان کے کھانے سے بھی قسم ٹوٹ جائے گی۔ منت کی بعض صورتوں میں بھی کفارہ ہوتا ہے، مثلاً کہا کہ اگر میں تم سے بات کروں یا تمہارے گھر آؤں تو مجھ پر اتنے روزے ہیں، کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ میں تم سے بات نہیں کروں گی یا تمہارے یہاں نہیں آؤں گی۔ ایسی صورت میں اگر شرط پائی گئی، یعنی اس کے یہاں گئی یا اس سے بات کی، تو اختیار ہے کہ جتنے روزے کہے تھے وہ رکھ لے یا کفارہ دے دے۔ جس منت میں شرط کا ذکر نہ ہو تو منت کا پورا کرنا ضروری ہے۔ حج یا عمرہ یا روزہ یا نماز یا خیرات یا اعتکاف، جس کی منت مانی ہو وہ کرے۔ منت یا قسم میں انشاءاللہ تعالیٰ کہا تو اس کا پورا کرنا واجب نہیں، بشرطیکہ کا انشاءاللہ کا لفظ اس کے کلام سے متصل ہو، اور اگر فاصلہ ہو گیا، مثلاً قسم کھا کر چپ کر گئی یا درمیان میں کچھ اور بات کی پھر انشاءاللہ کہا تو قسم باطل نہ ہوئی۔ یوں ہی ہر وہ کام جو کلام کرنے سے ہوتا ہے، مثلاً طلاق، وعدہ، اقرار وغیرہ، یہ سب انشاءاللہ کہہ دینے سے باطل ہو جاتے ہیں، یعنی اس کے خلاف کرنے سے کفارہ وغیرہ لازم نہیں ہوتا۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔